छेदे को पूरी रात मच्छरों ने बहुत परेशान किया। मीदे का दिमाग घुमा। छेदे ने जहर पी लिया और बोला, अब काटो सालो, सब के सब मरोगे। फकीर ने घर के सामने आवाज़ लगाई, बहन रोटी दो, भूखा हूँ। अंदर से आवाज़ आई, तेरी बहन मैके गई हुई है, आज तेरा बहनोई भी भूखा है। नो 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 नो। बीवी, अगर मैं वक्त होती तो लोग मेरी कदर करते। शौहर, फिर लोग तुम्हें दूर से ही देखकर डर जाते। बीवी, वो क्यों? शौहर, लोग कहते वो देखो, बुरा वक्त आ रहा है। नो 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 नो। अस्पताल का अमला एक शख्स के पीछे भाग रहा था। लोगों ने पूछा, क्या हुआ? डॉक्टर, 4 बार ऐसा हुआ है, ये दिमाग का ऑपरेशन करवाने के लिए बहाने आता है और टेंट करवा कर भाग जाता है। नो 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 नो। एक चर्सी को रात 3 बजे बेटा पैदा हुआ। पैदा होते ही चर्सी ने एक थप्पड़ मारा। बीवी ने गुस्से से कहा, बच्चों को कोई ऐसे मारता है? चर्सी बोला, ये पहली रात 3 बजे घर आया है, जब जवान होगा तो किस वक्त घर आएगा? नो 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 नो। रात मियाँ बीवी में झगड़ा हुआ। सुबह बीवी गुस्से में न उठी। खामन ने खुद ही बच्चों को नाश्ता करवाया, स्कूल के लिए तैयार किया। बीवी बिस्तर से घूरती रही। खामन बच्चों को लेकर स्कूल के लिए निकलने लगा तो बेगम उठकर बोली, रुकिए चौधरी साहब, आज इतवार है। शेख, टूथब्रश देना, मेरा ब्रश का एक बाल टूट गया है। शेख साहब, एक बाल टूटा है तो नया ब्रश क्यों ले रहे हो? शेख, जो बाल टूटा है वो आखिरी था। नो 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 नो। रात कमरे का लॉक खराब हो गया। बीवी ने टॉर्च ली और मुझे साथ लेकर ठीक करने लगी। बीवी ने टॉर्च मुझे थमाई और ख़ुद लॉक खोलने में मसरूफ़ हो गई। खासी देर गुजर गई, लेकिन लॉक था कि खुलने का नाम ही नहीं ले रहा था। बीवी का पारा 7वें आसमान को छूने लगा। फिर उसने टॉर्च खुद पकड़ ली और मुझे कहा कि तुम ट्राई करो। मैंने कोशिश की तो लॉक फ़ौरन खुल गया। बीवी मुझ पर बरस पड़ी, कहने लगी, अब पता चला कि टॉर्च कैसे पकड़ते हैं। एक सरदार पाँव में रस्सी बांध रहा था। किसी ने पूछा, क्या कर रहे हो? सरदार, खुदकुशी। आदमी, तो वो गले में पहनकर होती है। सरदार, वहाँ ही डालकर कर रहा था, मेरा तो सांस ही रुक गया था। एक आदमी कब्र पर बैठा हुआ था। रात चलते हुए एक मुसाफिर ने पूछा, डर नहीं लगता कब्र पर बैठे हो? वो आदमी बोला, डरने की क्या बात है, अंदर गर्मी लग रही थी, थोड़ी देर के लिए बाहर आ गया हूँ। पड़ोसी, यार तेरे घर से रोज़ हंसी की आवाज़ आती है, इस खुशहाल ज़िंदगी का क्या राज है? आदमी, मेरी बीवी रोज़ मुझे जूतियों से मारती है, लग जाए तो वो हंसती है, ना लगे तो मैं हंसता हूँ। खुदा का शुक्र है, हंसी खुशी ज़िंदगी गुजर रही है। टीचर, आई लव यू किसने ईजाद किया? चाइना ने। टीचर, वो कैसे? पप्पू, क्योंकि उसकी ना कोई गारंटी है ना वारंटी, चले तो चांद तक, ना चले तो शाम तक। एक आदमी 500 का नोट लेकर बैंक गया। कैशियर ने बोला, ये जाली नोट है। आदमी बोला, जमा मेरे अकाउंट में होगा, आपको क्या तकलीफ है? नो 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 नो। मासी, मालकिन मुझे 10 दिन की छुट्टी चाहिए। मालकिन, तो 10 दिन छुट्टी पर जाएगी तो तेरे साहब का खाना कौन बनाएगा? उन्हें दवा कौन देगा? उनके कपड़े कौन देगा? उनका बिस्तर कौन लगाएगा? मासी ने शर्माते हुए बड़े प्यार से कहा, मालकिन आप कहें तो साहब को भी साथ ले जाओ। शेख मरते वक्त, बेगम तुम कहाँ हो? बेगम, आपके पास। शेख, और मेरे बच्चे? बेगम, वो भी आपके पास। शेख, तो फिर साथ वाले कमरे का पंखा क्यों चल रहा है? नो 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 नो। ट्रेन में एक मच्छर चाइनीज़ के हाथों पर बैठा तो उसने उसे पकड़कर खा लिया। फिर एक और मच्छर बराबर में बैठे हुए फरहान के यहाँ बैठा तो फरहान चाइनीज़ से बोला, 50 रुपये में खरीदेगा? नो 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 नो। मैं राशि का बेटा, अब्बा मैंने सुना है कि माँ बाप को देखो तो बहुत सवाब मिलता है। बाप, कुत्ते दया पुत्रा, जिस तरह तू छुप छुप के देखता है उस तरह तो गुनाह मिलता है। नो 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 नो। एक सरदार अपने घर की बिल्ली से तंग आकर उसे कहीं छोड़ आया। घर आया तो बिल्ली उससे पहले घर पहुंच चुकी थी। वो बिल्ली को फिर कहीं दूर छोड़ आया और घर फ़ोन करके पूछा ही कि बिल्ली घर पहुंच गई। उसकी बीवी ने कहा, पहुंच गई है।
سردار بولا، اس کمینے سے بولو مجھے آ کر لے جائے، میں راستہ بھول گیا ہوں۔ فقیر، مینو کھان واسطے کچھ دیو۔ شیخ، کل والا سالن کھا لیں گا؟ فقیر، ہاں۔ شیخ، چل پھر کل نو آویں۔ No. یہ اس دن کا واقعہ ہے جب ابا جی نے مجھے بہت مارا کوٹا تھا۔ ہوا کچھ یوں تھا کہ ابا جی نے مجھے بجلی کا بل جمع کروانے بھیجا اور میں نے ان پیسوں سے لاٹری کا ٹکٹ خرید رکھی تھی یا گاڑی۔ جب میں گھر پہنچا ابا کو صورتحال بتائی تو بہت مار پڑی، لیکن اگلے دن جب صبح میں سو کر اٹھا تو دروازے پر کھڑی گاڑی دیکھ کر سب کی چیخیں نکل گئی۔ سب سے زیادہ میری چیخیں بلند تھی کیونکہ گاڑی واپٹا والوں کی تھی جو میٹر کاٹنے آئے تھے۔ ابا جی نے دوبارہ مجھے کوٹا۔ No. پٹھان ایک گھر میں چوری کرنے گیا۔ تجوری پر لکھا تھا تجوری کو توڑنے کی ضرورت نہیں، *#440 لگاؤ اور سامنے والے لال بٹن کو دباؤ، تجوری مکمل کھل جائے گی۔ جیسے ہی بٹن دبایا الارم بجا اور پولیس آ گئی۔ جاتے وقت پٹھان معلوم مکان سے بولا، خدا کا قسم آج انسانیت سے اعتبار ہی اٹھ گیا ہے۔ No. میں اکیلا بیٹھ کے نیوز سنوں تو آلو مہنگے ہو گئے ہیں، پیٹرول مہنگا ہو گیا ہے، اور جب ابو کے ساتھ بیٹھ کے سنوں تو رکشے والے کی بیٹی نے بورڈ میں ٹاپ کیا ہے۔ No. افسوسناک خبر، لاہور میں 17 سالہ نوجوان نے جیب خرچ نہ ملنے پر پنکھے میں رسی ڈال کر اسے نیچے اتارا اور کباڑی کو بیچ دیا۔ پازیٹیو سوچو، نیو جنریشن ہے۔ شیخ صاحب نے اپنی نئی کار دفتر کے باہر روکی۔ ابھی اس نے کار کا دروازہ کھولا ہی تھا کہ ایک ٹرک نے ایسی زور کی ٹکر ماری کہ کار کا دروازہ دور جا گیا۔ پولیس انسپیکٹر پہنچا تو وہ شخص چیخ کر کہنے لگا، اتنی قیمتی کار کا یہ حشر، میں نے کل ہی یہ کار خریدی تھی، اتنے روپے ضائع ہو گئے ہیں، کتنی مرمت ہو جائے گی، لیکن یہ پہلے جیسی نہیں ہو سکتی۔ انسپیکٹر نے کہا، میں نے آپ جیسا آدمی پہلے نہیں دیکھا۔ آپ کو کار کے نقصان کی فکر ہے، یہ احساس ہی نہیں کہ آپ کا پورا ہاتھ کلائی سے غائب ہے۔ شیخ صاحب نے ایک نظر اپنے بازو پر ڈالی اور بے ساختہ بولے، اوہ میرے خدایا، اس کا مطلب میری نئی راڈ گھڑی بھی گئی۔ No. شیخ صاحب نے تنخواہ مقرر کرنے کے لیے نوکرانی سے پوچھا، پہلے جس کے گھر میں کام کرتی تھی وہ کیا تنخواہ دیتے تھے؟ نوکرانی نے کہا، شیخ صاحب کی پوچھیں تو میں وہاں پر روٹی پانی پر کام کرتی تھی۔ شیخ صاحب نے کہا، تو پھر ہمارے ساتھ کچھ رعایت نہیں کرو گی؟ سنا ہے یہ طے پایا ہے نوکرانی ادھر سوموار اور ادھر جمعرات کا روزہ رکھا کرے گی۔ No. شادی کی پہلی رات شوہر سب سے پیار سے رہنا، سب کی عزت کرنا، سب کا خیال رکھنا، سچ بولنا، دوسروں کی مدد کرنا، بڑوں کا احترام کرنا، بچوں سے پیار کرنا۔ بیوی، کمرے کا دروازہ کھول کر سب اندر آ جاؤ، یہاں درس ہو رہا ہے۔ ایک پٹھان بس میں کھڑا تھا کہ اچانک بریک لگی تو لڑکی پہ جا گرا۔ لڑکی، بدتمیز، کیا کر رہے ہو؟ پٹھان، کراچی یونیورسٹی سے BCom، اور آپ؟ No. ایک چرسی قبرستان میں چرس پی رہا تھا، پولیس آ گئی تو چرسی نے چرس چھپا دی۔ پولیس، کیا کر رہے ہو؟ چرسی، کچھ نہیں، اپنے والد کے لیے دعا کر رہا ہوں۔ پولیس، یہ تو کسی چھوٹے بچے کی قبر ہے۔ چرسی، والد صاحب بچپن میں ہی فوت ہو گئے تھے۔ ایک پٹھان جب بھی کپڑے دھوتا اس دن زور کی بارش ہو جاتی۔ ایک دن تیز دھوپ تھی، پٹھان نے شکر کیا اور سرف لینے چلا گیا۔ پٹھان دکان میں داخل ہوا ہی تھا کہ زوردار بادل گرجا۔ پٹھان باہر نکلا اور آسمان کی طرف منہ کر کے بولا، کدھر؟ ہم تو بسکٹ لینے آیا ہے۔